ਲੰਗੜੇ ਖੇਡਣ ਕਬੱਡੀ ਤੇ ਅੰਨੇ ਚਲਾਨ ਤੀਰ, ਗੰਜੇ ਕਰਨ ਕੰਗੀਆਂ ਤੇ ਥੱਥੇ ਸੁਨਾਨ ਹੀਰ, मंगते करन हुकूमतां ते ठग बने वजीर। बलोचिस्तान पाकिस्तान का वो महरूम हिस्सा है जहाँ की अपने सरदारों ने इसे पसमानदा रखा हुआ है। हुकूमती ईवानों में पलने वाले सरदार अमीर से अमीरतर होते जा रहे हैं, मगर गरीब अवाम पसमानदगी का शिकार है। ईवानों में इक्तदार के मजे करने वाले बलोचिस्तान की महरूमी की सबसे बड़ी वजह बने हुए हैं। एक बैरूनी दुनिया है जहाँ ना तो बहुत ज्यादा मिली नगमे बनाए जाते हैं और ना ही हुब्बुल वतनी के भाषण दिए जाते हैं, मगर वहाँ के गवर्नमेंट ऑफिशियल फर्ज पर जान कुर्बान कर देते हैं। हुब्बुल वतनी के दावेदार नहीं होते बल्कि काम को ही अपना तरह इम्तियाज बनाकर अपनी हुब्बुल वतनी का अमली सबूत देते हैं। जहाँ रिश्वत, चोर बाजारी और अकरबा परवरी का रेशो बहुत कम है। मगरिब की औरत न सिर्फ खुद को अप टू डेट रखना जानती है बल्कि बहुत प्रोफेशनल होती है। इनकी औरत हर शोबे जिंदगी में मर्दों के बराबर काम कर रही है। हैरत की बात यह है कि मशरिक के मुकाबले में मगरिब के पास इखलाकियात, मजहब, मशरिकी रवायात के नाम पर कुछ खास नहीं है। हमारे यहाँ मशरिकी रवायात है, इखलाकियात की आला असबाक है, मजहब का हमारी जिंदगियों में बहुत ज्यादा अमल दखल है। इसके बावजूद हमारा माशरा ना तो तरक्की कर सका है और ना ही ग्लोबल विलेज में कोई खास पहचान रखता है। यहाँ झूठ, बदयांती, रिश्वत का लेन देन, अकरबा परवरी हद से ज्यादा है। फिर इस तरह के लोग हमारे सरों पर मुसल्लत कर दिए जाते हैं। इस औरत फराह शाह की अदाकारी मुलाहजा कीजिए। नूर इलाही मुफ्ती है। कितने अरसे से हैं आप सहाफत में? मैं इसी बात से बात होगा। बस बहुत अफसोस है नूर साहब कि आपकी मालूमात फिर इतनी कमजोर क्यों है। मैं बार बार बात सुने, मैं बार बार आप लोगों को ये कह रही हूँ कि वजीर आला ने मुझे फॉरेन एड कोऑर्डिनेटर लगाया है ऑन ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस। आपके बलूचिस्तान के हालात ऐसे हैं, देखें जो प्यासा होता है ना वो खुद कुएं के पास जाता है, कुआं प्यासे के पास नहीं चल के आता। तो अगर मैं इस्लामाबाद में थी, मैं तो आपकी मालूमात में इजाफा करती हूँ, मैं कराची में भी थी, मैं लाहौर में भी थी, मैं इस्लामाबाद में थी, मैं अमेरिका जा रही हूँ, मैं यूके जा रही हूँ, मैं यूएई जा रही हूँ। मैं क्यों जा रही हूँ? आई एम अ फॉरेन एड कोऑर्डिनेटर ऑन ह्यूमन। चेहरा देखो तो मेकअप से लथड़ा हुआ। काश ये लोग अपने ज़हर को संवारने के साथ साथ अपने बातन को भी इसी ज़ौक को शौक से सजाते। सहाफी ने मोहतरमा से सिर्फ इतना ही पूछा कि आप 3 माह से इस्लामाबाद में थी, वजीर आला बाहर नहीं निकला। दूसरे सूबों के लोग बलोचों की इमदाद के लिए आ रहे हैं, आप लोग कहाँ हैं? मुसीबत जदों से क्यों नहीं मिले? जाहिर है जिनका सूबा है उनसे ही सवाल किया जाएगा, जो इक्तदार में बैठे हैं उनको ही जवाबदही करना होती है। इस पर मिस फराह फरमाती है कि मैं तो अपना सारी पकड़ लूंगी। आखिर IMF फॉरेन फंडेड कोऑर्डिनेटर, आप मुझसे ये बेहुदा सवाल क्यों कर रहे हैं? तो आपसे क्या सवाल करें कि ये 3rd क्लास मेकअप आपने कहाँ से कराया है? आप मस्कारा किस कंपनी का इस्तेमाल करती हैं? फॉरेन टूर्स में आप किन ब्रांड्स पर शॉपिंग करने जाती हैं, वो भी बलोचिस्तान के गरीब अवाम के पैसों पर? आज इस मोहतरमा के रवैये से आज कम अज कम ये तो हमें मालूम हुआ कि बलोचिस्तान हुकूमत का एक नुमाइंदा है जो जहनी तौर पर माजूर है और इसे फौरी तिब्बी इमदाद, खास तौर पर एक माहिर नफ्सियात की जरूरत है। बलोचिस्तान में 1 जून से शुरू होने वाली मानसून बारिशों में जिला लसबेला में सैलाब के मुतअद्दिद रेलों और बारिशों ने कौमी शाहरा समेत अंदरूनी इलाकों में रास्तों को बुरी तरह मुतासिर किया है। PDMA के अदादोशुमार के मुताबिक सिर्फ लसबेला में 60 किलोमीटर सड़कें तबाह हुई हैं। सैलाब की तबाहकारियों का सबसे ज्यादा असर खवातीन और बच्चों पर हुआ है। इस बदतरीन सूरत हाल ने खवातीन को सेहत, पर्दे और नफ्सियाती मसाइल से दो चार कर दिया है। खवातीन अपने मसाइल को मर्दों को बताने में झिझक महसूस करती हैं, इसलिए इनके मसाइल सुनने के लिए खातून का मौजूद होना जरूरी है। सैलाब ने खवातीन को घर बार से बेघर कर दिया है। पर्दे और वाशरूम का ना होना भी इनकी सेहत को मुतासिर कर रहा है। जिनमें हामला खवातीन की तो सेहत भी दाव पर लगी है। इनको अस्पताल तक पहुंचाने के लिए रास्ते का ना होना तकलीफ का सामना भी है। बाज इलाकों तक रसाई भी मुश्किल है और वहाँ मुतासरा खवातीन को अपने साथ बच्चों को संभाल रही हैं, जो इस सूरत हाल में बहुत डरे हुए हैं। एक तरफ ये बेबस, बेघर और लाचार औरतें हैं और एक तरफ बलोचिस्तान की तर्जुमान फराह अजीम शाह है। जब से बलोचिस्तान सैलाब की तबाहकारी का शिकार हुआ है तब से ही इस खातून का रवैया नाकाबिले फहम है। सबसे पहले तो इसका मेकअप और इसके नाखूनों पर लगा नेल पेंट देखकर कोई भी ये समझने से कासी रहता है कि ये मोहतरमा आधा दिन तो पार्लर में गुजार देती होगी। ये मोहतरमा काम किस वक्त करती हैं? दरअसल इन लोगों को जवाबदेही की ज्यादा फिक्र नहीं होती। ये जिनकी तर्जुमान है उन्हें इनकी कारकर्दगी की इतनी फिक्र नहीं होती, इसीलिए तो ये बगैर परफॉर्मेंस के भी बखैरो खूबी अपनी सीट पर मौजूद हैं। इस औरत को देखकर किसी कोऑर्डिनेटर का ख्याल कम आता है, किसी पार्लर वाली का ख्याल ज्यादा आता है। मोहतरमा अपने फॉरेन टूर्स की कहानी इस तरह सुना रही हैं जैसे सुनने वाले इनकी बात में कोई दिलचस्पी रखते होंगे। सहाफी को कहना चाहिए था कि हमारी तरफ से यूरोप, अमेरिका, टट्ठे खुओं में कहीं भी जा। क्या फॉरेन कोऑर्डिनेटर का काम सिर्फ सैर सपाटे करना है? अपने काम पर रोशनी डालना और सहाफियों को इससे आगाह करना इनके लिए जरूरी काम नहीं है? ये मुसूफा किस चीज की कोऑर्डिनेटर है? बैरूनी एड की कोऑर्डिनेटर हो तो बताना पड़ेगा कि बाहर से मिला हुआ पैसा कहाँ खर्च हो रहा है। जहाज भर भर कर इमदादी सामान बाहर से आ रहा है जिसे ऑफलोड करने में कई दिन लग जाते हैं। वो बलोचिस्तान के लोगों को क्यों नहीं मिला? अवाम जानना चाहते हैं कि सामान तकसीम करने के लिए कौन सा कंट्रोल रूम बनाया गया है, सामान तकसीम करने की क्या प्लानिंग हो रही है, बलोचों के घर कब तक दोबारा तामीर किए जाएंगे, आइंदा सैलाब से बचने के लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं। बलोचिस्तान में तामीर करदा डैम, मिट्टी के खिलौनों की
کی طرح سیلاب کے ریلے میں کیوں بہ گئے؟ ان پر کوئی انکوائری کمیٹی بنائی گئی ہے یا نہیں، یا پھر کب بنائی جائے گی؟ بلوچستان میں دوبارہ ڈیم بنانے کے لیے کیا لائحہ عمل بنایا جا رہا ہے؟ اگر یہ ان سوالوں کے جواب نہیں دے سکتی تو شو آف کرنے کے لیے کیمروں کی زد میں کیوں بیٹھتی ہے؟ محترمہ سے پوچھنا چاہیے تھا کہ اسلام آباد میں 3 مہینوں میں کیا جمع کر کے لائی ہے؟ کیا فورن فنڈنگ سے ملنے والے پیسے تھوک لگا کر گننے میں اتنا وقت لگ گیا؟ 3 مہینے سے بلوچستان کی پردہ دار عورتیں بے گھر ہو کر سڑکوں پر کیمپوں میں رہنے پر مجبور ہیں۔ ان 3 ماہ میں کون سی فنڈنگ جمع کر کے لائی ہو؟ کچھ تفصیلات ہی بتا دو۔ پاکستان کے مسائل کو آڑ بنا کر اس کے وسائل کو اور کتنا لوٹنا ہے؟ ظالموں ترس رحم کھاؤ بے یارو مددگار لوگوں پر، تاکہ اللہ تعالیٰ تمہارے حال پر رحم فرمائے، ورنہ خدا کی لاٹھی بے آواز ہے۔ نشان عبرت بننے سے بچو۔ محترمہ فرماتی ہے کہ پیاسا کنویں کے پاس جاتا ہے، کنواں پیاسے کے پاس نہیں جاتا۔ ایسی کون سی پیاس تھی جو دنوں ہفتوں اور مہینوں میں بھی نہیں بجھ رہی تھی؟ یا پھر اس کا مطلب ہے کہ سیلاب کے وکٹم سی ایم کے پاس جائیں، وہ ضرورت مند ہے، سی ایم ضرورت مند نہیں جو ان کے پاس جائیں؟ یہ مصوفہ ثنا بچا پارٹ 2 ہے، کبھی ادھر سر مارتی ہے، کبھی ادھر سر مارتی ہے، کبھی ماتھا پکڑ کر بیٹھ جاتی ہے۔ صحافیوں کو نخرے ایسے دکھا رہی ہے جیسے وہ اس کے گھر داماد ہو۔ بھائی تم جا کر ماڈلنگ کرو جہاں تمہیں کچھ فینس مل جائیں گے۔ گورنمنٹ جاب پر بیٹھی ہو تو صحافیوں کے کھٹے میٹھے سوالوں کا جواب تو دینا پڑے گا۔ حکومتی ترجمانی کرنا آپ کا کام ہے۔ نوکر کی نخرا کی انہی عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے تنخواہ اور دیگر مرات انجوائے کرتے ہیں، پھر اسی عوام کے سر پر جوتوں سمیت بیٹھ جاتے ہیں۔ ویسے اس محترمہ کا کام ماڈلنگ ہونا چاہیے۔ مصوفہ کی ڈریسنگ، میک اپ اور ایکٹنگ دیکھ لیں، کبھی آپ کو نہیں لگے گا کہ مصوفہ کوئی سیاسی بصیرت رکھنے والی خاتون ہے۔ سیاسی بصیرت والی عورت اس طرح ماتھے پر ہاتھ مار مار کر اپنی قابلیت کا لوہا منوائے گی؟ بھائی اگر تمہارے عہدے کا کسی کو نہیں پتا تو تم پریس کانفرنس سے پہلے اپنا تعارف کرواؤ اور صحافیوں سے کہہ دو کہ تمہارے عہدے کے مطابق سوال کریں۔ یوں جاہلانہ حرکات سے کس کو امپریس کر رہی ہے یہ عورت؟ بلوچستان کی قسمت کا فیصلہ ہمیشہ بلوچ سرداروں کے ہاتھ میں رہا ہے، پھر بھی بلوچستان کی ترقی کے لیے کوئی خاطر خواہ کام نہیں کیے گئے۔ اس حوالے سے ایک اہم کام 1976 میں ہوا جب ذوالفقار علی بھٹو نے بلوچستان میں سڑکوں کی تعمیر، تعلیم، صحت اور دیگر ترقیاتی منصوبوں کا آغاز کرنا چاہا تو چند بلوچ سردار اس کے خلاف مزاحم ہو گئے، کیونکہ ان علاقوں کی ترقی سے ان کی اپنے راج کے خاتمے کا خدشہ تھا۔ اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے 1976 میں سرداری نظام کے خاتمے کا ایکٹ پاس کیا گیا، جس کے بعد بلوچستان سے مسلح جدوجہد اور آزادی کی تحریکوں کا آغاز ہوا، جو اب تک پوری شدت سے جاری ہے اور جن میں غیر ملکی مداخلت و معاونت کے الزامات عائد کیے جاتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے اپنے دور میں یہ عندیہ دیا تھا کہ وہ بلوچ عسکریت پسندوں سے مذاکرات پر آمادہ ہیں۔ بلوچ دانشوروں کے مطابق پچھلے 10 سے 15 سال کے دوران بلوچستان کے سماجی و سیاسی منظر نامے پر بڑی تبدیلیاں واقع ہوئی ہیں، جس میں تعلیم و شعور کے اضافے نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ پہلے بلوچ سردار عوام پر حکومت کرتے تھے، اب انہیں اقتدار تک پہنچنے کے لیے عوام سے ووٹ مانگنا پڑتا ہے۔ فی الوقت مقامی سرداروں اور حکومت کے معاشی انقلاب کے حامیوں کے درمیان ایک جنگ جاری ہے، جس میں غریب طبقہ پسرا ہے اور عوام کی حالت بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے معروف دانشور ڈاکٹر شاہ محمد مری کہتے ہیں، بلوچ سردار پہلے سڑکوں کو تباہی کا ذریعہ سمجھتا تھا، موجودہ دور میں جب اپنے علاقے سے معدنیات نکلتی دیکھتا ہے تو سڑک مانگتا ہے۔ جس شان سے وہ عوام پر راج کرتا تھا وہ اس سے نیچے آنے پر تیار نہیں، مگر عوام کا معیار زندگی اب تبدیل ہو رہا ہے۔ لوگ اپنے حق کے لیے آواز اٹھانا سیکھ گئے ہیں۔ یہ ارتقائی عمل کا حصہ ہے کہ جس شے کی طلب ختم ہونے لگے اسے معدوم ہونا پڑتا ہے۔ کچھ یہی حال آج بلوچ سردار کا بھی ہے۔ پاکستان میں بلوچوں کی آدھی سے زیادہ تعداد بلوچستان کے باہر آباد ہے۔ سندھ میں ایک طویل عرصے تک بلوچوں کی حکومت رہی ہے اور پنجاب کے مغربی علاقوں میں بلوچوں کی بڑی تعداد آباد ہے۔ پھر خود بلوچستان میں 1/3 آبادی پشتونوں کی ہے، خاص طور پر شمالی بلوچستان اور کوئٹہ میں جہاں اکثریت پشتونوں کی ہے۔ یہی وجہ ہے جب قبضے کے دوران افغانستان سے بڑی تعداد میں افغانوں نے بلوچستان میں پناہ لی تو بلوچ قوم پرستوں کو بلوچستان میں آبادی کے توازن کے بگڑنے کا شدید خطرہ تھا۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور سندھ بلکہ پورا پاکستان اپنے بلوچی بھائیوں کے اس دکھ اور تکلیف کی گڑی میں ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔